ब्रेकिंग न्यूज़ से आपको आगाह करें कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मुलाकात तय हो गई है। वाइट हाउस में ये मुलाकात होने जा रही है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर ट्रंप की मुलाकात आज वाइट हाउस में होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर ट्रंप की मुलाकात 1-on-1 होगी। ब्यूरो चीफ वाशिंगटन DC जहांज़ेब अली हमारे साथ मौजूद हैं, उनको शामिल गुफ्तगू करते हैं। जहांज़ेब, क्या तफसील आ रही है? जी, मेरी अभी तर्जुमान है वाइट हाउस से, उनसे मेरी बात हुई है और उन्होंने कंफर्म किया है कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 26 सितंबर को वाइट हाउस में सदर डोनाल्ड ट्रंप से अहम मुलाकात करने जा रहे हैं। इससे पहले हम सुन रहे थे कि मुलाकात की कोशिश की जा रही है, लेकिन कंफर्मेशन नहीं आ रही थी। और अभी कुछ देर पहले वाइट हाउस ने ये कंफर्म किया है कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 26 वो भी इस मुलाकात में शामिल होंगे। एक और अहम शख्सियत जो है वो भी इस मुलाकात में होंगी, जिनके हवाले से भी हमें कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन ये कंफर्म हो गया है कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ जो हैं वो 26 सितंबर को वाइट हाउस में सदर डोनाल्ड ट्रंप से अहम मुलाकात करने जा रहे हैं। उनकी गुज़िश्ता रोज़, मैं भी इस वक्त न्यूयॉर्क में हूँ, हम UN का सेशन कवर कर रहे हैं और यहाँ पर गुज़िश्ता रोज़ उनके सदर ट्रंप से जब अरब ममालिक और मुस्लिम ममालिक के रहनुमाओं की मुलाकात हुई थी, उस दौरान उनका हमने देखा कि 5 मिनट का एक सेशन हुआ, क्विक सेशन हुआ सदर ट्रंप के साथ, जिसमें वो उनसे गुफ्तगू कर रहे थे। इसहाक डार भी उनके हमरा थे और महसूस ऐसा ही हो रहा था उस वक्त भी कि वो सदर ट्रंप से बातचीत कर रहे और महसूस ही हो रहा था कि वो आइंदा जो मुलाकात होने वाली है उस पर जो है तबादला ख्याल हो रहा है। और वाकई ऐसा ही हुआ है। अभी थोड़ी देर पहले वाइट हाउस ने कंफर्मेशन दी है कि ये मुलाकात तय है और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, इसहाक डार, काबीना के कुछ और अरकान और एक और अहम शख्सियत वाइट हाउस के अंदर 26 सितंबर को सदर डोनाल्ड ट्रंप से वाइट हाउस से मुलाकात कर रहे हैं। एक और अहम बात यह है कि सदर ट्रंप सिर्फ वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से नहीं मिल रहे, उनकी 26 सितंबर को ही वाइट हाउस में तुर्की के सदर अर्दवान से भी अहम मुलाकात है। तो ये बड़ा एक अनयूजुअल है कि वो एक दिन में 2 आलमी रहनुमाओं से मुलाकातें कर रहे हैं। उनकी कल तुर्की के सदर से भी मुलाकात है और अभी हमने कंफर्म किया है वाइट हाउस से, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ अपने काबीना अरकान के हमरा सदर डोनाल्ड ट्रंप से एक अहम मुलाकात करेंगे वाइट हाउस में। अच्छा जहांज़ेब, एक मरतबा ज़रा इसको क्लियर कीजिएगा कि वाशिंगटन DC के स्टैंडर्ड टाइम के मुताबिक ये मुलाकात कब होने जा रही है एग्जैक्टली, और फिर पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक बताइए, ज़रा एक्सप्लेन कीजिए। वाशिंगटन DC के वक्त के मुताबिक ये मुलाकात आफ्टरनून में है, दोपहर। अभी जैसे मैं आपसे बात करूं, इस वक्त न्यूयॉर्क में 3 बज रहे हैं और कल इसी वक्त ही ये मुलाकात जो है वाइट हाउस में होने जा रही है। और आपके वक्त के मुताबिक, पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक आप आज ही कहेंगे 26 सितंबर की दोपहर को जो है ये मुलाकात होगी वाइट हाउस के अंदर। और इस मुलाकात के अंदर वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ, इसहाक डार और काबीना के दीगर अहम अरकान भी इस मुलाकात में शामिल होंगे। और एक और अहम शख्सियत का नाम भी लिया जा रहा है, लेकिन अभी इस हवाले से कंफर्मेशन नहीं है, इसलिए अभी उस हवाले से बात करना मुनासिब नहीं। लेकिन ये बहुत अहम मुलाकात है। आपको जैसा कि मालूम है कि आर्मी चीफ पहले सदर ट्रंप से मुलाकात कर चुके हैं और शहबाज शरीफ से एक और मुलाकात होना कुछ ही अरसे के बाद ये जाहिर करता है इस बात को कि सदर डोनाल्ड ट्रंप पाकिस्तान की क़यादत के कितने करीब हैं, वो पाकिस्तानी क़यादत को कितना पसंद करते हैं, वो पाकिस्तान जो इस वक्त आलमी दुनिया में जो किरदार अदा कर रहा है उसको कितना पसंद करते हैं। और हमें रोज़ाना की बुनियाद पर ना सिर्फ वाइट हाउस बल्कि स्टेट डिपार्टमेंट से पाकिस्तान के हवाले से खुश आइन बयान जो सुनने को मिलते हैं। और देखिए, पाकिस्तान अमेरिका के ताल्लुकात में उतार चढ़ाव हमेशा से आता रहा है, लेकिन जो हम जितने खुश आइन और जितना अच्छा जेस्चर हम इस वक्त पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान देख रहे हैं वो पहले कभी देखने को नहीं मिला। और सदर ट्रंप जो है पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं और उन्होंने बारहा ये कहा है कि पाकिस्तान जो है वो उसने ईरान वाले मामले में भी जो है अमेरिका के साथ मिलकर काम किया। और सदर डोनाल्ड ट्रंप ये समझते हैं कि पाकिस्तान का जो खित्ता है वहाँ पर जितने भी हमसाया ममालिक है वहाँ पर जो है पाकिस्तान एक अहम किरदार अदा कर सकता है आलमी दुनिया के मसाइल हल करने में। और सदर ट्रंप ने खुद ये कहा था, आर्मी चीफ की उन्होंने जब मुलाकात की थी उसके बाद आर्मी चीफ की उन्होंने तारीफ की, उन्होंने कहा वो बहुत ज़बरदस्त आदमी, उन्हें वो बहुत पसंद आए और जो आइडिया, जो बातचीत हुई वो बड़ी मस्बत रही। और आपने देखा कि उस मुलाकात के बाद सदर ट्रंप ने ये भी कहा कि वो बगराम एयरबेस को वापस लेना चाहते हैं और ये वो मामला है जिसको पाकिस्तान भी चाहता है कि अमेरिकी फौज जो है अपनी मौजूदगी अफगानिस्तान में दोबारा वापस लेकर ताकि दहशतगर्दी को वहाँ पर काबू में लाया जा सके। तो ये बहुत अहम है कि पहले आर्मी चीफ से मुलाकात हुई और अब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से मुलाकात करने जा रहे हैं। बहुत रेयर देखने को मिलता है, लेकिन ये इस बात को जाहिर करता है कि पाकिस्तान अमेरिका के ताल्लुकात इंतहाई दुरुस्त और बेहतर सिमत में जा रहे हैं और बहुत खुश आइंद है। और सबसे एक और अहम बात दोबारा बता दूं आपको कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 26 सितंबर की दोपहर को व्हाइट हाउस में सदर डोनाल्ड ट्रंप से अहम मुलाकात करने जा रहे हैं। इस मुलाकात में उनके काबीना के अरकान भी शामिल हैं और एक और अहम शख्सियत की बात की जा रही है कि वो भी इस मुलाकात में शामिल होने के लिए वाशिंगटन DC पहुंच रहे हैं। जहांज़ेब, यहाँ ये क्लियर कीजिएगा कि अभी वाशिंगटन DC में 3 बजकर कुछ मिनट हो रहे हैं और 24 तारीख है, तो अब से ठीक 24 घंटे बाद ये मुलाकात होने जा रही है, यानी 25 सितंबर अमेरिका और यहाँ पर जाहिर है
तारीख चेंज हो जाएगी रात 12 बजे के बाद, तो 26 तारीख होगी। यही है 25 सितंबर एज पर वाशिंगटन डीसी, दोपहर 3 बजे मुलाकात हो रही है। थोड़ा सा कन्फ्यूजन हो रहा है। बिल्कुल आपने दुरुस्त कहा। 26 सितंबर की दोपहर को व्हाइट हाउस में 25 ऑफ सितंबर 26 सितंबर जी जो है मुलाकात होगी व्हाइट हाउस के अंदर। वज़ीर शहबाज शरीफ की अपने काबीना कह रहा है कि इन कैमरा और आपके जो है ऑब्वियसली आप उसको आज ही बोलेंगे इस वक्त जब हम बात करें, क्योंकि आपको दोबारा बच चुके हैं। 26 सितंबर शुरू हो चुका है, हमारा अभी 25 सितंबर चल रहा है, हमारा कल 26 होगा। तो अभी 26 सितंबर की दोपहर को वज़ीर शहबाज शरीफ सदर डोनाल्ड ट्रंप से व्हाइट हाउस के अंदर अच्छा, यूजुअली जो स्केड्यूल बनता है प्रेसिडेंट्स का या मीटअप्स का, वो बड़ा पैक्ड होता है, पूरा दिन प्लान्ड होता है ऑफिस की तरफ से। क्या ये पता कर सके हैं आप कि एग्जैक्टली कितने मिनट की विंडो है, कितनी देर की मुलाकात होने जा रही है? देखिए, पाकिस्तान एम्बेसी ने तो बिल्कुल इस पर खामोशी इख्तियार की हुई है। प्राइम मिनिस्टर का जो ऑफिस है उन्होंने भी खामोशी इख्तियार की हुई है। हमने कल भी उनसे पूछा, काबीना अरकान से, मेरी इसाकदार से भी बात हुई, मेरी अताउल्लाह तारड़ से भी बात हुई, और उन्होंने यही कहा कि उन्हें भी इस मुलाकात के हवाले से कुछ नहीं पता, कोई कंफर्मेशन नहीं है। तो मैंने उन पर ज़्यादा इन्हिसार नहीं किया था, इसीलिए मैंने व्हाइट हाउस से रब्ता किया था, और व्हाइट हाउस से मैंने कल रब्ता किया था, और अभी कुछ देर पहले ही उनका मुझे जवाब आया है। उन्होंने कन्फर्म किया है कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ जो है 26 सितंबर की दोपहर को सदर डोनाल्ड ट्रंप से मिल रहे हैं। और ये मुलाकात मुतवक्का तौर पर होता ऐसा है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप किसी भी हेड ऑफ स्टेट को जो है रिसीव करते हैं व्हाइट हाउस के गेट के ऊपर, और फिर उनको ओवल ऑफिस लेके जाते हैं। ओवल ऑफिस के अंदर एक छोटा सा प्रेस पूल होता है जिसमें अमेरिकन मीडिया होता है, और जैसे पाकिस्तानी वज़ीर आज़म जा रहे हैं तो वो भी अपने साथ 5 से 6 सहाफ़ी ओवल ऑफिस के अंदर लेकर जा सकते हैं। उसका इंतखाब पाकिस्तान एम्बेसी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस करेगा, और वहाँ पर फिर वो जो है स्टेक आउट लोकेशन होती है, वहाँ पर जो है तो वो मुलाकात से पहले जो है सदर डोनाल्ड ट्रंप, आपने देखा है, कम से कम 20 से 25 मिनट जो है वो सहाफ़ियों के सवालात लेते हैं, उनके जवाब देते हैं, और उसके बाद जो है फिर मीटिंग जो है वो शुरू होती है। और उस मीटिंग के बाद जो है मेहमान की इजाज़त से जो है सदर ट्रंप जो है फिर एक मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं। लेकिन अब हमने ये देखना है कि प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ जो है वो सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ इस मुलाकात के बाद जो है वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं या नहीं। इस हवाले से अभी तक कोई डिटेल सामने नहीं आई। मैंने ये क्वेश्चन भी व्हाइट हाउस से किया था, उन्होंने कहा इस हवाले से अभी हम बातचीत कर रहे हैं, अभी कंफर्मेशन नहीं है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है कि नहीं, लेकिन सहाफ़ियों का सामना जरूर होगा ओवल ऑफिस के अंदर। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और सदर डोनाल्ड ट्रंप जो है सहाफ़ियों के सवालात लेंगे ओवल ऑफिस के अंदर। इस वक्त बहुत सारी चीज़ें जाज़ेब, आप क्योंकि व्हाइट हाउस को बहुत क्लोजली मॉनिटर करते हैं और प्रेस रूम के साथ इंगेज भी रहते हैं, बुनियान मरसूस मार्का हक के बाद बहुत तेज़ी से सूरत हाल बदली है, ख़ास तौर पर एशिया के तनाजुर में। अमरीका ख़ुद भी बगराम एयरबेस को लेकर मामलात पर बड़ा क्लियर है। फिर ईरान अमरीका जो तनाज़ा रहा वो इसराइल की इक्वेशन में वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर अभी रिसेंटली पाकिस्तान सऊदी अरब के मामलात। तो इस वक्त वाइट हाउस एग्जैक्टली किन डायमेंशंस में, किन पैरामीटर्स पर इन मामलात को देख रहा है? क्या सोच विचार हो रहा है उस बाउंड्री वॉल में कि कितनी अहम है और किस किस तनाजुर में अहम है? देखिए, वज़ीर आज़म पाकिस्तान जब यहाँ पर इस वक्त दौरे पर आए हैं तो वो एक विनर की हैसियत से आए हैं। मैं देखिए पिछले 13-14 साल से अक़वाम मुत्तहिदा को कवर कर रहा हूँ, या न्यूयॉर्क के अंदर इस तरह का माहौल कभी देखा नहीं गया। क्योंकि देखिए इस वक्त पाकिस्तान एक विनिंग पोजीशन के अंदर है, ना सिर्फ भारत को एक इबरतनाक शिकस्त देकर, उसके बाद जिस तरीके से ईरान के मामले में पाकिस्तान ने किरदार अदा किया, और उसके बाद जो है जिस तरीके से अमरीकी इंतज़ामिया के साथ जो है हमारी करंट गवर्नमेंट, शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट और हमारी आर्मी चीफ जिस तरीके से इन्वॉल्व हैं, पाकिस्तान की बहुत पजीराई हो रही है। वक्त तो ये आ गया था कि आपके जो करीबी इत्तेहादी अरब मुल्क हैं वो तो पाकिस्तान से दूर हटते जा रहे थे। अब आप देखें यहाँ पर हो क्या रहा है, सारे जो अरब ममालिक के सरबराहान जो कि हमने गुज़िश्ता कुछ सालों में देखा था कि उस तरीके से पाकिस्तान के साथ नहीं थे, अब पाकिस्तान के आगे पीछे फिर रहे हैं। ये मैंने कल खुद देखा जब अरब ममालिक की जो मुलाकात थी सदर डोनाल्ड ट्रंप के साथ। होता ये था हमारे जो सरबराहान है वो इनके आगे पीछे घूम रहे होते थे, लेकिन हमने देखा प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ तो खूब जो है लुत्फ उठा रहे हैं। मेरे ख्याल से लकी भी हैं इनका सितारा भी जो है वो काफ़ी लकी साबित हो रहा है कि जब से इक़्तिदार में आए हैं तो चीज़ें खुद ब खुद ठीक हो रही हैं। और जितने भी अरब रहनुमा हैं, तुर्की के सदर थे, सऊदी फरमानरवा के साथ जो उनकी मुलाकात हुई, फिर जो कतर के अमीर हैं, जो अरब ममालिक हैं, वो सारे बिल्कुल जिस तरीके से इन्वॉल्व हैं इस वक्त प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के साथ, कभी ऐसी मिसाल देखने को नहीं मिली। और सदर ट्रंप को देखिए, वो तो सदर ट्रंप ने कल यूएन की स्पीच में अपनी ये बात की थी कि मुझे जो पसंद नहीं मैं उससे नहीं मिलता, और जो मुझे पसंद है मैं उससे मिलता हूँ। और यही हमने देखा कि किस तरीके से शहबाज शरीफ से कल उन्होंने उस मुलाकात के बाद जो है मुसाफा किया, और फिर उसके साथ 5 मिनट गुजारे वहाँ पर, उनके साथ थोड़ी बहुत बातचीत की, और फिर आर्मी चीफ से मुलाकात करने के बाद इस तरह की एक और मुलाकात प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ से होना, ये इस बात को
ظاہر کرتا ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ پاکستانی قیادت کو بہت پسند کرتے ہیں اور پاکستان کے ساتھ مل کر کام کرنا چاہتے ہیں، اور یہ پاکستان کے لیے بہت خوش آئندہ ایک بہت ہی نادر اپرچونٹی ہے کہ اس تعلقات کو لے کر جو ہے پاکستان کئی چیزیں جو ہیں وہ حاصل کر سکتا ہے، اور کہا جائے محسوس ایسا ہو رہا ہے کہ جو پاکستان کا مقام عالمی دنیا میں کھو چکا تھا وہ دوبارہ سے بحال ہو رہا ہے، اور پاکستان کو جو ہے ایک خطے کے اندر ایک لیڈرشپ کے طور پر جو ہے ان پاکستان کے رول کو دیکھا جا رہا ہے۔ اچھا، کیونکہ ظاہر ہے اقوام متحدہ اس وقت دنیا بھر کی توجہ کا مرکز ہے، تو یہاں پر ہمارا انٹرسٹ یہ بھی ہے جاننے میں کہ بھارت کی طرف سے اس وقت ان کا ڈیلیگیشن جو ہے وہ کس لیول کا ہے، اس کی کیا انگیجمنٹس ہیں، خاص طور پر اسے رسپانس کیسا مل رہا ہے، اور کیا وائٹ ہاؤس میں کوئی ہائی پاور میٹنگ ان کی بھی اسکیجولڈ ہے یا چیزیں بہت ہی مختلف ہو گئی ہیں؟ بالکل بھی ایسا نہیں ہے، اور آپ یہ دیکھیے کہ بھارت جو ہے وہ بالکل بھی غائب ہے یو این سے۔ وہ تو ابھی پرائم منسٹر مودی تو آئے نہیں، یہ ہوئے ہیں یہاں پر، ان کے وزیر خارجہ مودی تو آئے نہیں یو این کے سیشن میں، اور جس طرح کی ہم نے دیکھی ہے بھارت کو تو اس وقت کافی تکلیف ہے، خاص طور پر جو سعودی عربیہ کے ساتھ پاکستان کا ایک ڈیفنس پیکٹ سائن ہوا ہے، جس طریقے سے صدر ڈونلڈ ٹرمپ مسلسل پاکستان کی تعریفیں کرتے ہیں، اور کل جو ہے وہ پرائم منسٹر شہباز شریف سے ملنے جا رہے ہیں۔ ابھی میں یہیں پر نیو یارک میں اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے آفس میں موجود ہوں، اور ابھی کچھ دیر بعد اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کے آفیشل جو ہیں پریس کانفرنس کرنے والے ہیں پاکستان کے اور انڈیا کے حوالے سے، اور یہاں پر جو بھارتی صحافی موجود ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم تو پرائم منسٹر شہباز شریف کی خبر بھی نہیں چلا رہے، ہمیں تو آرڈر ہے کہ ان کی خبر بھی نہ چلائی جائے۔ تو یہاں سے اس بات کو احساس ہوتا ہے کہ اس وقت بھارت بہت تل ملایا ہوا ہے، بھارت کو بہت پریشانی ہے پاکستان کے ساتھ، اس وقت جو امریکہ کے تعلقات ہیں بھارت کو بہت پریشانی ہے، جو اس وقت مڈل ایسٹرن کنٹریز جس طریقے سے پاکستان کے قریب آ رہی ہیں، جس طریقے سے جو ایک نیٹو لائک اسلامک الائنس کرنے کی بات کی جا رہی ہے، بھارت تو بہت مودی حکومت اس وقت بہت پریشان ہے، اور مودی اسی وجہ سے نظر نہیں آیا ہمیں اس دفعہ یو این کے اندر۔ انہوں نے جے شنکر کو بھیجا ہوا ہے کہ ان کو معلوم ہے کہ ان کی اس وقت کیا وقت رہے گی عالمی دنیا کے اندر، جو بھی معاملات چلو، خاص طور پر پاکستان نے جس طریقے سے ان کو پاکستان نے بھارت کو جس طریقے سے عبرتناک شکست دی جنگ کے اندر، پوری دنیا اس کی گواہ ہے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کہہ چکے ہیں کہ 6 جہاز گرائے گئے، دنیا جانتی ہے کہ 6 جہاز کس کے گرائے گئے تھے۔ صدر ٹرمپ پاکستان کے معترف ہیں، پاکستان کی فوجی قوت کے معترف ہیں، اور نہ صرف یقینی طور پر، اور ان کے جو ایکشنز ہیں اور ان کی باتیں وہ اس کا اظہار بھی کر رہی ہیں۔ آپ ساتھ ہی رہیے گا جہاں سے ہمیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب نے بھی جوائن کیا، ان کو شامل گفتگو کرتے ہیں۔ بریگیڈیئر صاحب، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم۔ یقینی طور پر فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی وہ لنچ پر 1-on-1 ملاقات ہو یا اس کے بعد اس وقت اقوام متحدہ میں وزیر اعظم کی مصروفیات، ٹرمپ سے ایک غیر رسمی ملاقات، اور پھر اب باقاعدہ باضابطہ 1-on-1 ملاقات ہونے جا رہی ہے، بہت کچھ بہت تیزی سے بدلا ہے۔ اب اس ملاقات کو جو کل ہونے جا رہی ہے، اب سے ٹھیک تقریباً 24 گھنٹے بعد، کس تناظر میں دیکھا جائے؟ اس بیچ بنیان مرصوص کی فتح ہے، امریکہ ایران تنازع ہے، اس میں بھی پاکستان نے کردار ادا کیا، امریکہ کا افغانستان میں بڑھتا ہوا انٹرسٹ بگرام ایئر بیس کو لے کر ہے، پاکستان سعودیہ پیکٹ بھی ہے۔ اب یہ بہت ہی ملٹی ڈائمینشنل ہو گیا ہے، کیا ایکسپیکٹیشن ہوں گی اس طرف سے اور کیا ایکسپیکٹیشن ہوں گی اس طرف سے؟ آئی ایم شیور کہ یہ ایک بہت ہی اہم ملاقات ہوگی، اور آئی تھنک یہ کریڈٹ ہونا چاہیے جو بنیان مرصوص اور مارک حق نے جس طریقے سے فیلڈ مارشل جنرل عاصم منیر نے اپنی پوری قوم کو اکٹھا کیا، ایک بہت ہی کمپریہنسو پلان کیا، اس کو ایگزیکیوٹ کیا، اور اتنے بڑے دشمن کو 6 گھنٹے میں گھٹنے ٹیکنے میں مضبوط کیا، اس سے پاکستان کا اسٹیچر دنیا میں بہت ہائی ہو گیا۔ دا ورلڈ ریئلائز کہ پاکستان ایک بہت ہی میچور اور رسپانسبل مسلم ملک ہے، اور ہماری فوج بہت بیٹل ہارڈنڈ اور پروفیشنل ہے، وہ اس کا مظاہرہ انہوں نے کر کے دکھا دیا۔ اور اب دنیا میں ریئلائز کیا کہ پاکستان اس ریجن کا ریجن اسٹیبلائزر ہے، اور انڈیا ایک ٹوٹلی آئسولیٹڈ۔ اور پھر جس طریقے سے فیلڈ مارشل عاصم منیر کو وائٹ ہاؤس بلایا گیا، مدعو کیا گیا، وہاں 1 گھنٹے کی ملاقات 2 گھنٹے، اور جس طریقے سے کمپریہنسو طریقے سے فیلڈ مارشل نے وہاں ان کو پریزیڈنٹ ٹرمپ کو بریف کیا اس خطے کے بارے میں، اوور آل مڈل ایسٹ کے بارے میں بریفنگ کی، وہ میرے خیال میں ریئلی وہ وہاں سے میٹر کیا، اور انہوں نے کہا کہ میرے بڑے اعزاز کی بات ہے۔ اگین ہی واز انوائٹڈ اوور دیئر سینٹ کام میں، اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ میں، اور اس کے بعد ڈی ایل اے کو، اور اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ مزید بریگیڈ کو انٹرنیشنل ٹیررسٹ آرگنائزیشن بنا دیا، جو کہ انڈیا کی پراکسی تھی۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ امریکن پاکستان کو انڈیا کے پرزم سے دیکھتے تھے، لیکن دس از دا ٹائم ناؤ دے آر لوکنگ ٹوورڈ پاکستان ڈائریکٹلی، اور انڈیا کو انہوں نے سائڈ ٹریک کر دیا۔
یہ ملاقات ایک سو امپورٹنٹ کہ پرائم منسٹر پاکستان کو ون ٹو ون ملاقات کا شرف رکھنا از اے گریٹ آنر ناٹ اونلی فار پاکستان بٹ آئی تھنک مسلمان ممالک کے لیے، اور چین کی اس وقت جو عرب کے حالات ہیں اور اس کے بعد جو پاکستان پارٹ پلے کر رہے ہیں، سعودی عرب کے ساتھ ہمارا دفاعی معاہدہ ہوا ہے، ایران کے جو تعلقات ہیں پاکستان میں، اس میں بہت اسٹرانگ اسٹینڈ لیا۔ ابھی بھی آپ نے دیکھا کہ جو بہت تھا اس میں پاکستان کا بڑا اسٹرانگ اسٹینڈ تھا، اور ابھی بھی جب تقریریں ہوں گی جنرل اسمبلی میں اسلامی کونسل میں، وہاں پرائم منسٹر نے بہت کھل کے بات کی ہے۔ آئی تھنک دیٹ آل تھنگز ہیو بین کیریڈ اینڈ دے انڈرسٹوڈ بائی دی ایڈمنسٹریشن، اور اسی لیے یہ بات ہوگی، اور آئی ایم شیور کہ اس میں بہت امپورٹنٹ چیز ڈسکس ہوں۔ آئی ایم شیور کہ پاکستان کو بہت زیادہ ڈیٹیل میں انڈیا پاکستان ریلیشن شپ، انڈین یوزنگ پراکسی زون کی ہے پاکستان ہندوستان پیپل فارسٹ، ٹیررزم کیا جا رہا ہے افغانستان کی طرف سے، وہ ڈسکس کیا جائے گا۔ پاکستان کو ڈسٹیبلائزیشن کے لیے، پاکستان کی کاؤنٹر ٹیررزم کے لیے گلوبل اکیلا ملک کس کا کاؤنٹر کر رہا ہے 24 فارسٹ آرگنائزیشن اس میں رپورٹ ہے افغانستان کے، اس کے بارے میں بات ہوگی۔ آئی ایم شیور اس کے ساتھ ہی ساتھ یہ زیادہ کی بات ہوگی، آئی ایم شیور پالیسی سجیشن دی جائیں گی، اور پاکستان ول آفر اپنی سروسز کے لیے دیا دے کہ وہاں پر ٹرپ بھیجنے کے لیے ریڈی ٹو گو، اور اس کو وہاں پر مانیٹر کرنے کے لیے دیر، بٹ پاکستان ول ڈیفینیٹ ٹاک کسی بھی ویسے کی کرو، اور جو قیدی ہے وہ بھی واپس اسمبل پہ جائے، اور پیلیسٹین قیدی ہیں وہ بھی ہاتھ کر دی جائیں۔ آئی تھنک یہ ایک بہت اچھی ملاقات ہے۔ آئی ایم شیور ہوم ورک مسٹ ہیو بین ڈن، اور اس میں چیف آرمی اسٹاف ان پٹ بھی ہوگی، اس سے پہلے فارن آفس میں کی ہوگی، تو یہ ساری چیزیں ڈسکس کی بہت میڈیکلی بات ہوگی آئی ایم شیور، اور اس کے بعد یہ بگرام میں جو وہ آنا چاہتے ہیں اس سے ضرور بات ہوگی، پاکستان کا نیشنل بھی بتائے گا، کیونکہ یہ ایک بہت ہی امپورٹنٹ ایشو ہے، کیونکہ وین دے امریکن اگین کم، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ سینٹرل ایشیا، ساؤتھ ایشیا، مڈل ایسٹ کے پاس آگے بیٹھیں گے، چائنا کا کیا ریئیکشن ہوگا، اس کے بعد مڈل ایسٹ سینٹرل ایشیا کا کیا ہوگا، سندھ کا کیا ہوگا۔ اب طالبان نے پہلے کہہ دیا اپنے عام علاقے میں کسی بھی فورن بیس کو الاؤ نہیں کرتے ہیں، تو یہ کافی ان چیزوں کو دیکھنا اس میں خاص طور پر یہ جو بگرام ایئر بیس کو لے کر اس وقت امریکی صدر ٹرمپ کا موقف ہے، پھر افغان عبوری حکومت کا جو رد عمل ہے، اس بیچ میں پاکستان کا کردار یقینی طور پر بہت اہم ہو جاتا ہے۔ اگر یہ میٹنگ میں ڈسکس ہوتا ہے، ڈیفینیٹلی ڈسکس ہوگا، تو یہاں پر اگر ہم کسی بھی صورت افغانستان سے ہونے والی دراندازی کے تناظر میں اسے دیکھیں تو ری ایکشن کے طور پر یہ بھی ایک ہمارے لیے چیلنج موجود رہے گا، اور ہمیں دوسری طرف امریکہ کے ساتھ اپنی فارن پالیسی اور سیکیورٹی ریلیشنز جو ہیں ان کو بھی لے کر چلنا ہے۔ یہاں اس بیلنس کو کیسے آپ سنبھلتا ہوا دیکھ رہے ہیں، کیسے اس پہ کیا اسٹریٹجی ہے؟ دیکھیں، پاکستان مسٹ ٹیل دم کہ جب امریکن لیفٹ $7 بلین کا ویپن ایمونیشن اور لیٹسٹ ویپن ہے جو کہ ہمارے خلاف استعمال ہو رہے ہیں، پاکستان مسٹ آسک دم کہ یا تو اس کو ویپن کو واپس لیں وہاں سے، یا طالبان حکومت کو مجبور کریں کہ وہ وہاں پر کنٹرول کریں، پولیٹیکل انکلوسیو گورنمنٹ بنائی جائے، ایتھنک بیلنس گورنمنٹ ہو، تاکہ جب تک افغان طالبان کا پورے افغانستان پہ کنٹرول نہیں ہوگا تو یہ مسئلہ ختم نہیں ہو سکتا۔ اس کے ساتھ پاکستان مسٹ تھی کہ جو ہم نے اتنی کانٹریبیوشن کی ہے، ہم نے 1,40,000 کہہ رہی ہوں، ہم نے $150 بلین کا اکنامک لاس کیا ہے، ڈسپائٹ دا فیکٹ انڈیا جس طریقے سے ان پراکسی کو یوز کر رہا ہے، تو مسٹ یوز دا انٹرسٹ امریکن سے انڈیا کو مجبور کریں کہ جو آپریشن کہتے ہیں سنجیو کنٹینیو، یہ اس صورت میں ہے۔ ابھی حالات کشمیر میں آپ کے سامنے جو حالات خراب کر رہے ہیں، فتائی کو کال کی وہاں پر ایک دوسری پر جس کو یہ گمراہ کر رہے ہیں، اس کے بعد جس طریقے سے یہ پراکسی کو یوز کرے پاکستان میں پنم چلا، تو یہ ساری یہ ڈسکس کر بیکاز وی نیڈ کہ دس از اے ٹائم پاکستان آل آف دیس تھنگ، پاکستان وانٹ ٹو پلے بیسکلی ریچنگ ٹائیگر کا رول، جس میں پاکستان کا ایران بھی ہے، بنگلہ دیش ہے، چائنا، تو یہ ویری اسٹرانگ کنٹری ہم نے پروو کیا ہے، اور مڈل ایسٹ کی بھی ڈائریکشن اب ہماری طرف اس لیے ہے کہ وہ جو ریلائنس کے امریکن ویپنس کے اوپر دیر ریلائنس کے فیلنگس اور ان کی سیکورٹی ہو گئی ہے، دے وانٹ ٹو ٹرن ٹوورڈ چائنیز سائڈ آلسو، رشین سائڈ آلسو، اور پاکستان جس میں ان کا مین برج ہے، کیونکہ جو ہم نے ان کو کر کے دکھایا جس طریقے کے ویپن سسٹم سائبر وارفیئر، الیکٹرانک وارفیئر، J-10 J-17، تو وہ ٹیکنالوجی کو اب دے وانٹ ٹو آلسو کہ وہ ڈائیورسیفائی کرے اور ایک اپنی سیلف ریلائنس ہے پاکستان کی طرف، تو یہ اس لحاظ سے امریکن نے ظاہر کہ پاکستان از اے میجر پلیئر ناٹ اونلی ریجنل بٹ آلسو گلوبلی ہم بن چکے ہیں۔
اس لیے میرے خیال میں اس کی امپورٹنس نہیں دے رہے ہیں. اور سپریم مارشل کی جو ایکٹومین ہے، پروفیشنلزم ہے، فائرنگ کمانڈ ہے، اس کی بھی بات ہے جس کی کہ انہوں نے چارج پلے کیے مار کے ہاتھ میں ایران اسرائیل کانفلکٹ کے لیے بھی ساری چیز پہ کاؤنٹ ہو. ڈیفینیٹلی. بہت شکریہ بریگیڈیئر ریٹائرڈ حارث نواز صاحب اور بیورو چیف واشنگٹن ڈی سی جہاں زیب علی ہمارے ساتھ موجود تھے. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور وزیر اعظم شہباز شریف کی 1-on-1 ملاقات اب سے 24 گھنٹے بعد ہونے جا رہی ہے. نیو یارک میں جاری جنرل اسمبلی کے اجلاس میں امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خطاب کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا تھا امریکی صدر امن کے داعی ہیں. پاک بھارت جنگ بندی میں بھی صدر ٹرمپ اور ان کی ٹیم کا اہم کردار ہے. صدر ٹرمپ دنیا بھر میں امن قائم کرنا چاہتے ہیں. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی غزہ پر مسلم ملکوں کی